3, 2, 1. अस्सलाम वालेकुम। उर्वास किचन लाई आपके लिए देगी चना पुलाव। ये जैसा नज़र आ रहा है ये सब बना था, इतने मज़े का ये बना था, आप यकीन माने जब मैंने दम खोला और इतनी मज़े की खुशबू, जैसे हमने देख कर ढक्कन हटा दिया हो। बहुत मज़े की, आपने ज़रूर ये ट्राई करनी है और इसको बिल्कुल स्किप नहीं करिएगा, एंड तक मैं इसमें मसाले ऐड करती जाऊँगी। चलते हैं अब रेसिपी की तरफ। यहाँ मैंने लिया है 1 कप ऑयल और इसमें मैं 1 किलो चावल मैं इसमें बना रही हूँ, तो इसमें मैंने 4 मीडियम साइज़ के प्याज कटिंग किए हैं। और यहाँ पर मैंने ऐड किया गरम मसाला, वो मैं आपको साथ साथ बताती जाऊँगी क्या क्वांटिटी है। 1 चम्मच यहाँ भर के मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया, जिसमें अदरक की क्वांटिटी ज़्यादा थी। और 1 चम्मच यहाँ सफ़ेद ज़ीरा ऐड किया है और 1 चम्मच साबुत धनिया, जो कि मैंने कूटा हुआ था पहले ही। तो इसको हमने यहाँ पे फ्राई करना है। इसके अंदर जो मैंने गरम मसाला ऐड किया है उसकी क्वांटिटी मैं आपको बताती हूँ। 7 लौंग, 12 काली मिर्च, 2 बादियानी के फूल, 2 बड़ी इलायची, 4 दालचीनी के टुकड़े और 2-3 तेज़पात इसमें हमने ऐड करना है। इन सब चीज़ों को मैंने ऐड किया और इसकी इतनी मज़े की खुशबू आ रही है ना यहाँ पर जो फ्राई हो रहा है, तो आपने इसमें से कोई चीज़ स्किप नहीं करनी, सब चीज़ें इसमें ऐड करनी है। तो इसको हमने फ्राई करना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन हो जाए। ये देखेंगे गोल्डन ब्राउन हो गया। अब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे टमाटर यहाँ मैंने लिए थे 3 मीडियम साइज़ के और उसकी कटिंग कर दी। इसको हमने इसके अंदर फ्राई करना है। फ्राई करने के बाद इसके अंदर मैं अब जो ऐड करूँगी वो इतने मज़े का इसमें टेस्ट लाता है ना, इसके अंदर मैं पुदीना ऐड करूँगी। पुदीना फ्राई हुआ और ऑयल में इतना ज़बरदस्त इसका टेस्ट आता है, तो आपने यहाँ पर पुदीना ज़रूर लेना। पुदीना जैसे कि मैंने इस रेसिपी में 1 कटोरी पुदीने की ली थी, उसको मैंने 3 जगह डिवाइड किया है। तो सबसे पहले जो डिवाइड किया वो उसमें से एक हिस्सा मैंने यहाँ पर डाल दिया। तो इसको हमने यहाँ पर फ्राई करना है, ऑयल के अंदर इसकी खुशबू आ जाए, इसका टेस्ट आ जाए। बहुत मज़े की खुशबू आ रही थी यहाँ पर। और यहाँ पर फिर अब मैंने चने जो कि मेरे पास बॉयल किए हुए थे वो मैंने ऐड कर दिए। चने ऐड करने के बाद इसको हमने थोड़ा यहाँ पर फ्राई करना है। चने यहाँ मैंने लिए थे 1 पाव, क्योंकि 1 किलो यहाँ चावल बन रहे तो 1 पाव मैंने इसमें चने ऐड किए हैं। तो चने को मैंने पहले रात भिगो कर रखा था और फिर उसके बाद इसको मैंने बॉयल किया। इसके अंदर बॉयल करते इसे भिगोते वक्त इसमें मीठा सोडा मैंने ऐड किया था। तो यहाँ हम मसाले ऐड करेंगे। मसाले में मैंने यहाँ पर ऐड किया है 1.5 चम्मच कटर मिर्च और 3 चम्मच इसमें मैं नमक ऐड करूँगी। 3 चम्मच इसलिए क्योंकि मेरे पास 1 किलो में 3 गिलास चावल चढ़ते हैं ना, तो 1 गिलास में मैं 1 चम्मच नमक का ऐड करती हूँ। यहाँ आधा चम्मच इसमें हल्दी ऐड करूँगी, बहुत अच्छा टेस्ट आता है हल्दी का। तो यहाँ पर जो है वो नमक की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से डालिएगा। तो यहाँ पर मेरे पास तो 3 गिलास जो चावल के हैं उस हिसाब से मैं इसमें डालती हूँ। मीडियम साइज़ का मेरे पास चम्मच है। और अब इसके अंदर मैं हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ। हरी मिर्च मैंने ली थी 3-4, जो कि कटिंग करके मैंने इसे ऐड किया है। तो अब इसको हम ऐड करने के बाद थोड़ा सा इसको फ्राई करेंगे और फिर इसके अंदर हम ऐड कर देंगे पानी। पानी की क्वांटिटी भी ऐसे जैसे मैंने आपको बताया कि 1 किलो में मेरे पास 3 गिलास चढ़ते हैं चावल के, तो 1 गिलास में मैं 1.5 गिलास पानी का ऐड करती हूँ। तो मेरे पास अब 4.5 गिलास मैंने इसमें पानी ऐड किया है। और इसके बाद इसमें पुदीना ऐड कर दिया, जो कि मैंने कहा था मैंने 3 जगह डिवाइड किया है। तो पुदीने का टेस्ट पानी में बहुत मज़े का आता है, इसका अलग टेस्ट होता है, फ्राई किया हुआ अलग होता है। तो आधा चम्मच इसमें जायफल जावित्री का पाउडर मेरे पास था वो ऐड किया है इसमें। यहाँ पर मैंने 1 चम्मच ज़ीरा दोबारा ऐड किया है, क्योंकि पानी की खुशबू उसकी अलग होती है, टेस्ट अलग होता है, फ्राई किया हुआ अलग होता है। जायफल जावित्री यहाँ पर आप वो भी डाल सकते हैं, साबुत भी डाल सकते हैं, या मैंने पीसा हुआ था, पीस के रखी थी, तो वो मैंने इसमें ऐड कर दी। अब इसको कवर कर देते हैं जब तक ये बॉयल आ जाए। इसके बॉयल होने का वेट करेंगे और जब इसको बॉयल आ जाएगा तो फिर हम इसमें चावल ऐड करेंगे। ये देखें ये से बॉयल आ गया पानी को। और अब इसमें चावल मैंने 1 किलो लिए थे सेला चावल, जिसे मैंने 2 घंटे पहले भिगोया था। तो सेला चावल ज़्यादा देर भिगोने से ज़्यादा अच्छे बनते हैं, तो आप भी पहले इसे भिगोइएगा चावल को अच्छे से धोकर, और फिर मैंने इसको भिगोया। तो अब इसके अंदर हमने चावल ऐड कर दिए। अच्छा, इसके पानी में जिस टाइम मैंने पुदीना वगैरह ऐड किया था उस टाइम मैंने इसके अंदर ना जैसे कि खुला मेरे पास था बिरयानी मसाला, वो भी ऐड किया था। आप यहाँ पे शान या नेशनल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो पानी में ये ऐड करने से इसकी खुशबू बहुत मज़े की आती है। तो मेरे पास खुला था, मैंने वो ऐड किया। आपके पास अवेलेबल हो आप वो इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अब ये देखें हमारे पास ये पानी तकरीबन खुश्क हो रहा है, बिल्कुल कम पानी इसमें रह गया।
اس میں آپ چمچ ہلائیں گے تو آرام سے چمچ ہلائے گا کیونکہ چاول نہیں ٹوٹ جائیں ہمارے. تو اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو میرے آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوری سے مل سکے. ویڈیو اچھی لگ رہی تو لائک ضرور کریے گا اور شیئر کریے گا. تو یہاں پر میں نے اس کو کور کر دیا. اب جب تک پانی خشک ہو رہا ہے، یہ دیکھیں ہمارا پانی خشک ہو گیا. تو اب ہم اس کے اندر چمچ ہلا کر اس کو دم دیں گے. ضرور ٹرائی کرے گا، یہ بہت مزیدار سے آپ کی بریانی تیار ہوگی، چنا پلاؤ. تو یہ مجھے تو بہت مزے کی خوشبو آ رہی تھی اس ٹائم، اور یقیناً آپ کا بھی دل کر رہا ہوگا کھانے کا، تو اس کو ٹرائی کریے گا. اب اس کو ہم دم پہ ہم اس میں ایڈ کریں گے پودینہ. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں نے اس کو ایک کٹوری لی تھی، 3 جگہ ڈیوائڈ کیا. تو اب اس کے اندر ہم پودینہ ایڈ کر دیں گے. تو اس کی خوشبو یہاں بہت مزے کی لگے گی. یہاں میں نے اس میں کالا زیرہ ایڈ کیا ہے آدھا چمچ. اور پھر اب اس کے اندر ہم یہ زردے کا کلر کروں گی ایڈ، اور پاؤڈر فارم میں اس میں ایڈ کر رہی ہوں، کسی چیز میں نے اسے ملایا نہیں ہے، تو ایسے زیادہ اچھا کلر آتا ہے. اب اس کو ہم کور کر دیں گے. کور میں نے یہاں پہ اس کو دم دیا تھا 15 منٹ کا، اور آپ بھی دم دے کر دیکھے گا. اور پھر 15 منٹ بعد تھوڑا سا ڈھکن سائڈ پہ کر کے تھوڑے سے چاول نکال کر دیکھے گا کہ چاول گل گئے یا نہیں. میرے تو پرفیکٹ گلے تھے. اگر نہیں گلے ہوئے تو آپ 10 منٹ اور دم دے دیجیے گا. اور پھر چمچ کے مدد سے اس کو آپ نے پھیلانا ہے، جو کلر ہم نے اوپر اس کے ایڈ کیا تھا، اور اس کو پھر سب چاول کے اندر مکس کر لیجیے گا. اس کے اندر کچھ بھی میں نے ایسا ایڈ نہیں کیا تھا کہ بھئی چاول جو ہے وہ اس میں پانی یا کوئی ایسی چیز کلر کے اندر، تو ایسے پاؤڈر فارم میں تو زبردست اس میں مکس ہو گیا اور مزے کا بھی لگتا ہے. ریسپی ضرور آپ کو اچھی لگ رہی ہوگی. تو اس کے ساتھ آپ کو ایک اور ریسپی دیتی ہوں رائتے کی. یہ میں نے یہاں پر رائتا لیے. رائتا میں نے بنانے کے لیے دہی تھا میرے پاس 1 پاؤ. 1 پاؤ کا یہ میں بناؤں گی رائتا. تو اس کے اندر میں ایڈ کروں گی، میں نے کوٹ کے رکھی ہوئی تھی ہری مرچ. 4 ہری مرچ تھی میرے پاس، اور آدھی کٹوری اس کی دھنیے کی تھی، 5-6 پتیاں اس کی پودینے کی تھی، اور ایک جو کلی ہے وہ لہسن کی تھی. ان سب کو میں نے اچھے سے وہ کوٹنے کے بعد یہ دیکھیں آپ کے سامنے چٹنی تیار ہے. تو یہ 1 بھر کے چمچ میں نے اس میں چٹنی کی ایڈ کی، اور اس میں اب ایڈ کروں گی آدھا چمچ نمک. نمک آپ چیک کر سکتے ہیں، آپ کم یا زیادہ جتنا مناسب آپ کو لگے آپ ایڈ کریں. اور اس کے بعد میں نے یہاں پر پیاز ریڈی کر کے رکھا ہوا تھا، تو پیاز اس کے اندر میں ایڈ کر دوں گی کیونکہ چنا پلاؤ کے ساتھ پیاز بہت مزے کا لگتا ہے. تو اس لیے اس رائتے میں نے پیاز ایڈ کیا ہے. ضرور آپ بھی ٹرائی کریے گا، بنا کے دیکھے گا، بہت مزے کا یہ بنے گا. تو اب اس کو ہم نے اچھے سے مکس کر لینا ہے. بہت اچھے سے یہ مکس ہو جائے گا تو اس کریمی فارم میں دہی چلا جائے گا. تو آپ نے اتنا اس کو مکس کرنا ہے، اور پھر جو ہے وہ ہمارا رائتا تیار ہو جائے گا. بہت مزیدار سا رائتا. چنا پلاؤ بنایا اور ساتھ رائتا نہیں تو اس کا مزہ ہی سارا کرکرا سا ہو جاتا ہے. اور اگر اس کے اندر پیاز نہیں ڈالے ہو، پیاز تو چنا پلاؤ کے اندر بہت مزے کے لگتے ہیں رائتے کے اندر ایڈ کر کے. اور اس کے اندر اگر آپ نے ڈالنا ہو تو آپ اس کے اندر اور بھی کھیرے وغیرہ ایسی چیزیں بھی ایڈ کر سکتے ہیں، ٹماٹر، کھیرے، جو آپ کو پسند ہو. تو یہ مزیدار سا ہمارا رائتا تیار ہو جائے گا. اور پھر آپ ایک پلیٹ میں اسے چاول کو ڈال کے اور اس کے اوپر رائتا ڈال کے آپ کھائیں. بہت ہی مزیدار سا چنا پلاؤ تیار ہو گیا. ضرور ٹرائی کریے گا، رائتا بھی بنائیے گا، بہت مزیدار سا. چلے چلتے ہیں پھر. اللہ حافظ.